अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण बट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। आज हम एक ऐसी खबर के साथ हाजिर हुए हैं जिसने अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी को हिला कर रख दिया है। तसव्वुर करें, एक शख्स अपनी जिंदगी के 37 साल एक मुल्क को देता है, वहाँ खून पसीना एक करके कारोबार खड़ा करता है, अपने बच्चों की परवरिश करता है और समझता है कि अब वो इसी माशरे का हिस्सा है। अचानक एक दिन ये मुल्क इसे वापस ऐसे मुल्क की तरफ रवाना कर देता है जहां से वो सारी कश्तियां जला कर आया था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिकी शहर शिकागो के मारूफ पाकिस्तानी बिजनेसमैन आसिफ अमीन चीमा की। इन्हें हाल ही में निहायत अफसोसनाक हालात में अमेरिका से डिपोर्ट कर दिया गया है। ये सिर्फ एक फर्द की कहानी नहीं बल्कि ट्रम्प इंतजामिया की उन सख्त तरीन पॉलिसियों का नतीजा है जिसने अब हर उस शख्स के गिर्द घेरा तंग कर दिया है जिसके कागजात में जरा सी भी खामी है। आज हम तफसील से बात करेंगे आसिफ चीमा कौन है, उनके साथ क्या हुआ, आसिफ चीमा किस वीजे पर अमेरिका गए, उनसे कौन सी गलती हुई, उनके खानदान पर क्या बीत रही है और वो कौन सी कानूनी खामियां हैं जिनकी वजह से बरसों से मुकीम अफराद अब खतरे में हैं। आखिर में हम कानूनी एहतियाती तदाबीर भी बताएंगे जो आपको इस तरह की सूरत हाल से बचा सकती हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आपको ऐसी मजीद मालूमाती वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। आसिफ अमीन चीमा की कहानी किसी भी आम पाकिस्तानी की कहानी है जो मेहनत करने 1989 में अमेरिका दाखिल हुए। उन्होंने शिकागो के इलाके हैम्बर्ग पार्क में एक सब शॉप यानी रेस्टोरेंट खोला। दिन रात मेहनत करके आसिफ चीमा ने अपने रेस्टोरेंट को इलाके का एक मोतबर नाम बना दिया। वो बाकायदगी से टैक्स जमा करवाना शुरू हो गए। इनका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड भी नहीं था और ना ही वो कभी अमेरिकी माशरे पर बोझ बने। 37 साल तक आसिफ अमीन अमेरिकी मैशियत में हिस्सा डालते रहे। उनके 5 बच्चे हैं जो अमेरिकी शहरी हैं। उनके ख्याल में जिंदगी सेटल हो चुकी थी और अब परेशानी की कोई बात नहीं थी। गुज़िश्ता साल 17 सितंबर को इमिग्रेशन हुकाम ने आसिफ चीमा को हिरासत में ले लिया। आप हैरान हो रहे होंगे कि 37 साल से अमेरिका में मुकीम टैक्स देने वाला बिजनेसमैन को हिरासत में क्यों लिया गया। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें आसिफ चीमा के इमिग्रेशन केस को देखना पड़ेगा। आसिफ चीमा 1989 में गैर कानूनी तौर पर अमेरिका दाखिल हुए और अमेरिका में सियासी पनाह की दरख्वास्त दी। 1992 और 93 के दरमियान उनकी पनाह की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। इस फैसले के खिलाफ उनकी अपीलें भी मुस्तरद हो गई। एक अमेरिकी फेडरल जज ने उनकी मुल्क बदरी का हुक्म दिया था। इन दिनों अमेरिकी इमिग्रेशन निज़ाम उन लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई नहीं करता था जिनका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड नहीं होता था। आसिफ चीमा कानून के पाबंद और टैक्स गुजार शहरी थे, इसलिए इन्हें भी जबरदस्ती अमेरिका से नहीं निकाला गया। इसी बिना पर आसिफ चीमा ने वहीं रहने का फैसला किया। यही वो गलती थी जो 37 साल बाद आसिफ चीमा के गले पड़ गई। वो अमेरिका में ही काम करते रहे, उनके पास वर्क परमिट भी मौजूद रहा और वो बाकायदगी से टैक्स भी देते रहे। उनका मंसूबा ये था कि जब उनके बच्चे 21 साल के हो जाएंगे तो वो अपने वालिद का ग्रीन कार्ड अप्लाई कर देंगे। इस तरह उनका लीगल स्टेटस दुरुस्त हो जाएगा। बदकिस्मती से जब वो इसी ग्रीन कार्ड के इंटरव्यू के लिए गए तो वहाँ इन्हें पुराने डिपोर्टेशन ऑर्डर की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लिया गया। बाद में इन्हें पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया गया। इनकी डिपोर्टेशन रुकवाने के लिए इनकी फैमिली ने अजीज रिश्तेदारों के साथ मिलकर एहतजाज भी किया, लेकिन ट्रम्प की सख्त पॉलिसी के बाइस एहतजाज भी किसी काम न आया। It's not only inhumane, but it is unfair. He is gentle, patient, and deeply family-oriented. आसिफ चीमा के अहले खाना का कहना है कि आसिफ चीमा ने कभी निजाम को धोखा देने की कोशिश नहीं की। वो तो हर कानूनी अमल का हिस्सा बने रहे। इनके पास कई सालों तक जायज वर्क परमिट भी रहा। अब उनके बच्चों को ये फिक्र खाई जा रही है कि उनके ज़ईफ वालिद पाकिस्तान में अकेले कैसे रहेंगे जहां इनका अब कोई करीबी रिश्तेदार या घर मौजूद नहीं है। हमना अमीन ने जज्बाती अंदाज में बताया कि किस तरह उन्होंने अपने वालिद को अपने क्लिनिक बुलाकर दिखाया कि उनकी मेहनत की वजह से आज उनकी बेटी एक डॉक्टर बन सकी है, लेकिन अमेरिकी निज़ाम ने उनकी इन तमाम खिदमात को नज़रअंदाज करके इन्हें महज एक मुजरिम बनाकर रख दिया। दूसरी जानिब इमिग्रेशन और कस्टम्स इन्फोर्समेंट हुकाम का कहना है कि आसिफ चीमा के खिलाफ वफाकी जज का हतमी मुल्क बदरी का हुक्म दहाइयों से मौजूद था।
ان کا کہنا ہے کہ جن لوگوں کے پاس پرانے ملک بدری کے احکامات موجود ہیں انہیں اب ملک چھوڑنا ہی ہوگا۔ آصف چیمہ کا واقعہ کوئی اکلوتا واقعہ نہیں بلکہ اس طرح کا ایک اور دل خراش واقعہ ایک بزرگ سکھ خاتون سرجیت کور کے ساتھ بھی پیش آیا۔ سرجیت کور 37 سال سے امریکہ میں مقیم تھی۔ انہیں بھی اسی طرح اچانک ڈپورٹ کر دیا گیا ہے۔ ان کے پوتے پوتیاں اور پورا خاندان امریکی شہری ہے، لیکن ان کے خلاف بھی 90 کی دہائی کا ڈپورٹیشن آرڈر تھا۔ سرجیت کور کو بھی ان کے خاندان سے جدا کر کے بھارت بھیج دیا گیا، جس نے پوری دنیا میں انسانی حقوق کے علمبرداروں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ آصف چیمہ اور سرجیت کور کئی دہائیوں سے پرامن طریقے سے رہ رہے تھے۔ دونوں کے بچے امریکی شہری تھے اور دونوں کے خلاف وہ قوانین استعمال کیے گئے جو برسوں سے فائلوں میں دبے ہوئے تھے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ ان لوگوں کو ہی کیوں نشانہ بنا رہی ہے جو پرامن انداز میں برسوں سے امریکہ میں رہ رہے ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے اپنی کیمپین کے دوران ہی میس ڈیپورٹیشن یا بڑے پیمانے پر ملک بدری کا وعدہ کیا تھا۔ ان کا فلسفہ یہ ہے کہ جو لوگ بھی قانونی کاغذات کے بغیر ملک میں موجود ہیں وہ امریکی وسائل پر بوجھ ہیں اور قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ صرف ان لوگوں کو ڈپورٹ کیا جاتا تھا جو کسی سنگین جرم جیسے چوری، ڈکیتی یا منشیات فروشی میں ملوث ہوتے تھے، لیکن اب پالیسی بدل چکی ہے۔ اب ہر وہ شخص جس کے خلاف ماضی میں کبھی بھی ملک بدری کا حکم جاری ہوا تھا، چاہے وہ 30 سال پہلے ہی کیوں نہ ہوا ہو، اسے اب نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امریکی حکام فائنل آرڈر آف ریموول کے قانون کا سہارا لے رہے ہیں۔ اس حکم کو صرف اعلیٰ عدالت ہی منسوخ کر سکتی ہے۔ یہ صورتحال پاکستانی تارکین وطن کے لیے بھی چیلنج ہے، لیکن چند ہدایات اس مصیبت سے بچا سکتی ہیں۔ سب سے پہلے اپنی دستاویزات اور امیگریشن سٹیٹس سے پوری طرح واقف رہیں۔ اگر آپ کے پاس درست ویزا یا گرین کارڈ ہے تو آپ نسبتاً محفوظ ہیں، لہٰذا قانونی حیثیت حاصل کرنے کی کوشش کریں اور بلیک مارکیٹ کے غیر قانونی راستوں سے گریز کریں۔ اگر آپ کے خلاف ماضی میں کبھی بھی ملک بدری کا کوئی حکم جاری ہوا تھا تو اسے معمولی نہ سمجھیں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ وہ 20-30 سال پہلے سے یہاں رہ رہے ہیں اور حکومت انہیں کچھ نہیں کہہ رہی تو شاید وہ اب محفوظ ہیں، لیکن حالیہ واقعات بتاتے ہیں کہ یہ ایک غلط فہمی ہے۔ آپ کو فوری طور پر کسی ماہر امیگریشن وکیل سے رجوع کرنا چاہیے۔ اگر امیگریشن حکام آپ کو بلائیں تو اکیلے جانے کے بجائے اپنے وکیل کے ساتھ جائیں۔ ہمیں امید ہے کہ آصف چیمہ کا خاندان جو قانونی جنگ لڑ رہا ہے اس میں انہیں کامیابی ملے گی اور وہ اپنے والد کو دوبارہ اپنے پاس بلا سکیں گے۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دہائیوں سے رہنے والے پرامن شہریوں کو اس طرح نکالنا درست ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارے پاکستانی بھائی اس صورتحال سے باخبر ہو سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستانیوں نے اٹلی کے اسائلم سسٹم پر کیسے یلغار کر دی ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آپ سن 2026 میں پاکستانی کن ملکوں کے ورک ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔